यमन फर्क करुन कि इस तजुर्बकार यम काम कर्म सियासत कर्मस खदमत कर्मस तिमन वुचुन सह हेक्या काम करित बेयि कि तमिस दिमो बेयि अकि लटि मौका किन तिम ना तजुर्बकार यमो नु वुनिक तान कॉर्पोरेट इलेक्शन ति जिउन तिमन दिना मौका किन तजुर्बकार यम सात ति इलेक्शन दौर तम सात इस पार्टी मैंडेट दिवान तथ मे चॉइसेस तो मगर इस चॉइस राय बनान कुछ राय कह राय सही गसान कह गलत त गसान मगर मोन योतान तालुक मे बसान अस पज वुमेन एम्पावरमेंट वक्त जुल्म और तकलीफ और मुश्किलात इकोनॉमिक डिप्रेशन कश्मीर में है तो वो कहीं नहीं आज तक मैंने देखा है। एक आम गरीब जिसका बिल आती थी 370 500 रुपये 600 रुपये 700 रुपये आज डायरेक्ट एक बत्ती जलाने वाले हाउस होल्ड को कम से कम 2000 से ऊपर उसकी बिल आ जाती है। आज पानी की क्राइसिस है, पानी में देखो आप इनका बिल सालाना देना पड़ता है। हमने कभी आज तक पानी का ये दिया नहीं था पिछले 30-40 सालों में। हमें उसके कि मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा। आज उमर साहब फिर एक बार यूटी का इलेक्शन लड़ रहे हैं, जबकि वो खुद ट्विटर पे बोल चुके हैं कि इसमें मैं एक चपरासी को भी या पियोन को भी ट्रांसफर नहीं कर। इस बार का मुकाबला बहुत टक्कर का हो रहा है। मैं आपको बता दूं कि इंतखाबात की तैयारियां बड़े पैमाने पे चल रही हैं। जिस तरीके से 3 फेजेस में ये इंतखाबात करवाए जाएंगे, उसी तरीके से अगर बात करें तो इस वक्त कई सारे सियासतदान लोगों के दिलों में घर बनाने की एक भरपूर कोशिश कर रहे हैं। और इस वक्त हमारे साथ अशरफ मीर जुड़े हैं, जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी से जो हैं इस बार ये इलेक्शन जो है वो कंटेस्ट करने जा रहे हैं लालचौक कंस्टिट्यूंसी से। इनके मुकाबले कई सारे और नाम भी हैं। तो फिलहाल के तौर पर सीधी बात करने की कोशिश करेंगे। अशरफ साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सवाल हमारा रहेगा, इस वक्त मौजूदा सियासत को किस नज़रिए से देखते हैं, और जिस तरीके से एक औरा बना है, जिस तरीके से अब असेंबली इंतखाबात का 10 साल इंतज़ार किया है लोगों ने, तो क्या कुछ कहेंगे? लोगों को क्या परेशानी आई है इन 10 सालों में? देखिए, पिछले 10 साल से जब ये असेंबली टूट गई जी, तो फिर 370 का ये एपिसोड हो गया जी। लोग बड़े मायूस थे जी। मैंने ऐसा माहौल बचपन से आज तक नहीं देखा है। लोगों के उम्मीदें टूट चुकी थी। हमारे ऊपर एक पहाड़ जैसे गिर गया लोगों के ऊपर। हमारी शिनाख्त हमसे छीनी गई, हमारा झंडा, हमारा आइन, हमारी पहचान। हमें लग गया कि हमें ऐसा ऊपर से पहाड़ से हमें कश्मीर को फेंक के नीचे गिरा दिया, ऐसा बहरान आ गया था उस वक्त के माहौल में। तब से आज तक अगर आप देखेंगे 4 साल अभी हो गए। 5 अगस्त को जब 370 हमसे छीना गया, लोग बड़े मायूस उसी के साथ थे कि सदमा हो गया। लेकिन फिर यहाँ डेवलपमेंट के ख्वाब दिखाए गए एडमिनिस्ट्रेशन ने, LG हुकूमत ने या दिल्ली वालों ने। लेकिन यहाँ पर मुझे नहीं लग रहा है कोई किस्म की डेवलपमेंट है। उल्टा ये हो रहा है कि जो इस वक्त जुल्म और तकलीफ और मुश्किलात इकोनॉमिक डिप्रेशन कश्मीर में है तो वो कहीं नहीं आज तक मैंने देखा है। यहाँ पर नौकरियों का फुकदान है। यहाँ बहुत से बेरोजगार बच्चे पढ़े लिखे हैं, डिप्रेशन का शिकार हुए हैं, ड्रग्स का शिकार हुए हैं। ये इन्हीं की देन है, क्योंकि नौकरियाँ इनके पास हैं लेकिन नौकरियों का खाता नहीं खोल रहे हैं। यहाँ पर महंगाई इस हद तक कि आज देखो, आज हमारे यहाँ पावर की क्राइसिस है। पावर जो एक आम गरीब जिसका बिल आती थी 370 500 रुपये 600 रुपये 700 रुपये आज डायरेक्ट एक बत्ती जलाने वाले हाउस होल्ड को कम से कम 2000 से ऊपर उसकी बिल आ जाती है। आज पानी की क्राइसिस है, पानी में देखो आप इनका बिल सालाना देना पड़ता है। हमने कभी आज तक पानी का ये दिया नहीं था पिछले 30-40 सालों में। हमें उसका फीस नहीं देना पड़ता था। यहाँ पर वो मुश्किलात हो रहे हैं। और यहाँ बेरोजगारी बहुत है, काम काज नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर राशन का क्राइसिस है। लोग चाहते हैं कि एक जमहूरी हुकूमत आ जाए, ये डिक्टेटरशिप यहाँ पर ख़त्म होनी चाहिए जो मरकजी हुकूमत ने यहाँ पर इस वक्त लगाई है। अच्छा, अगर देखें तो जिस तरीके से उमर अब्दुल्ला का एक बयान आया था, उमर अब्दुल्ला जी कहते हैं कि अगर सियासत इसी तरीके से चलनी है तो चीफ मिनिस्टर बनने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि सारे इख्तियारात, सारे पावर जो हैं LG के हाथ में होंगे। तो इस बात को, इस पूरे बयान को किस नज़रिए से देखें?
دیکھیں گے کہ کیا چیف منسٹر اگر آئے گا تو اس کے پاس اتنے اختیارات ہوں گے کہ وہ جموں کشمیر میں بھلائی اور بہبودی کے کوئی فیصلے لے سکے؟ دیکھیے عمر صاحب، جہاں تک عمر صاحب کا تعلق ہے، انہوں نے اپنے ہی زبان سے کہا کہ میں الیکشن نہیں لڑوں گا. آج عمر صاحب پھر ایک بار یوٹی کا الیکشن لڑ رہے ہیں، جبکہ وہ خود ٹویٹر پہ بول چکے ہیں کہ اس میں ایک چپراسی کو بھی یا پیون کو بھی ٹرانسفر نہیں کر سکتا ہوں. یہ اس کی سچائی ہے، اور یہ اس کا یہ جو انہوں نے پوسچرنگ کی ہے اپنی، یہ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ پاور ہنگری ہے. اچھا، ایک اور سوال رہے گا. جس طریقے سے لوگ اس وقت بجلی بل سے بہت زیادہ پریشان ہیں، کئی لوگ اتنے زیادہ پریشان ہیں کہ انہوں نے اپنے پاور کا کنیکشن ہی کاٹ لیا ہے، غریبی بہت زیادہ ہے، ان امپلائمنٹ بہت زیادہ ہے، تو کس طریقے سے آپ جو ہیں ان لوگوں کی ضروریات پہ پورے اتر سکیں گے؟ کیا کچھ اپنے مینیفیسٹو میں، ایک تو پارٹی کا مینیفیسٹو ہے، دوسرا خود کا ایک نظریہ ہوتا ہے کہ ان چیزوں پر ہمیں کام کرنا ہے، تو کس چیز پر آپ کام کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، آپ کو تو پتہ ہے جموں کشمیر ایک کنزیومنگ اسٹیٹ ہے. ہمارے یہاں جو بھی ریونیوز ہیں بہت کم آ رہے ہیں. ہمیں مرکز کا سہارا لینا پڑتا ہے. جب تک جو بھی یہاں پر جموں کشمیر میں حکومت بنے گی، جب تک مرکز کے ساتھ دوستی نہیں ہوگی، مجھے نہیں لگتا ہے کہ ہم ڈیولپمنٹ کے خواب اپنے لوگوں کے پورے کر سکتے ہیں. جہاں تک جموں کشمیر اپنی پارٹی کا تعلق ہے، ہم نے جو ایجنڈا، ہمارا پارٹی کا جو مینیفیسٹو، الیکشن مینیفیسٹو ہے، پیورلی گراؤنڈ پہ دیکھ کے، لوگوں کو ساتھ مل کے دیکھا اور حالات دیکھ کے پیپل فرینڈلی ایک ایجنڈا بنایا ہے. اس میں ہم نے سیدھی بات بولی ہے کہ نہ ہم جھوٹ بولیں گے ان سیاسی طاقتوں کی طرح جو انہوں نے 40 سال جموں کشمیر کے لوگوں کو خواب دکھائے ہیں. ہم نے جو بولا کہ صحیح بولا کہ ہم جو کر سکتے ہیں وہی ہم نے بتایا ہے. اس میں ہمیں ملازموں کا ایشو ہے، اس میں ہمیں یوتھ کا ایشو ہے، اس میں ہمیں غریبی ہٹانے کے لیے ہمیں فری پاور دینا پڑے گا 500 یونٹ، اس میں راشن کو بڑھانا پڑے گا، فری دینا پڑے گا، شوگر دینا پڑے گا، کیروسین جو ختم ہی کر دیا انہوں نے، اب دیتے ہی نہیں ہیں یہاں پر. ہمیں اولڈ ایج پینشن دینا پڑے گا، اس کو بڑھانا پڑے گا. 1000 روپے سے اس کا اولڈ ایج کا گھر نہیں بسے گا. ہم نے یوتھ کا سوشل سیکیورٹی کے لیے کم سے کم 5000 دینے کا وعدہ کیا ہے. اور اسی طرح سب سے امپورٹنٹ جو ہے ہمارے جوان جو بے روزگار ڈپریشن ہے ان کی نوکری کا تحفظ دینا ہے. اور جو ہمارے ریاست کے لوگ جو بھی باہر کے جیلوں میں بند ہیں ان کو ایک ایمنسٹی کے طور پر باہر سے نکال کے لانا ہے، ون ٹائم ایمنسٹی دینا ہے. اور لاسٹ میں بتاؤں گا کہ ہمارے جو اسٹیٹ کا درجہ ہے وہ ہمیں واپس لا کے رہنا ہے. یہ تبھی ممکن ہوگا جب لوگ ہمیں بھاری اکثرت میں کامیاب کریں گے، ورنہ یہ خواب ممکن نہیں ہوگا. پہلے تہمتیں لگتی تھی کہ جموں کشمیر اپنی پارٹی بی جے پی کے ساتھ ملی ہوئی ہے، مگر جب وقت آن پڑا تو تب یہ ثابت ہوا کہ بی جے پی کے ہی لیڈرشپ جو ہے جموں کشمیر اپنی پارٹی کو توڑ رہی ہے، مروڑ رہی ہے، اور اس میں سے کئی سارے لیڈرز بی جے پی کے ساتھ مل گئے ہیں. آپ کوئی بی جے پی کا ٹیگ نہیں لگ رہا اپنی پارٹی کو، تو کیا لگتا ہے حالات بہتر سے بہتر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، یہ جو سیاسی جماعتیں تھی، اپوزیشن تھی، انہوں نے پچھلے 4 سال سے بہت ہی اچھی طرح سے یہ پروپیگنڈا ہمارے خلاف چلا دیا. اس میں بہرحال میں یہ بتاؤں گا کہ وہ ناکام ہو گئے. اگر وہ کامیاب ہو چکے ہوتے تو دونوں ایکس چیف منسٹر جیت چکے ہوتے آج تک. تو بہرحال لوگوں کا فیصلہ تھا. ہم نے جو الیکشن میں ہار تسلیم کی ہے. مجھے پوری امید ہے جو ہم نے یہاں پر ابھی ڈیولپمنٹ کا ایجنڈا اور پولیٹیکل ایجنڈا، ریسٹوریشن آف اسٹیٹ جو ہم نے لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے، مجھے لگتا ہے لوگ ہمیں اچھی طرح کامیاب کریں گے اور بھاری اکثرت میں ووٹ دے دیں گے. آپ ہر ایک جگہ لال چوک کانسٹیٹوینسی میں ہر ایک کے گھر گئے ہوں گے، ہر ایک کی مصیبت سنی ہوگی، پریشانیاں سنی ہوگی، تو صحیح میں آپ سے سننا چاہیں گے اس وقت ایک کشمیری چاہتا کیا ہے، کشمیری کیا وضاحت کرنا چاہتا ہے، کیا اپنا دکھ لے کر آتا ہے؟ کیونکہ آج کل اگر دیکھیں تو کشمیری یہ کہتے ہیں کہ 370 نہیں چاہیے، جس صرف ہمارا گھر ہی چلنا چاہیے. تو آپ نے کیا آبزرو کیا اپنی کانسٹیٹوینسی میں؟ دیکھیے، 2 طرح کے اس وقت چیزیں ہیں جو ہمیں پریشان کر رہی ہے جموں کشمیر کے لوگوں کو. ایک تو سوشل سیکیورٹی. یہاں پر ہر گھر میں جہاں بھی میں گیا، ہم نے ڈور ٹو ڈور کیمپین کی. میں نے دیکھا لوگ بولتے ہیں ان کے بچے پڑھے لکھے ہیں لیکن بے روزگار ہیں، نوکری کا تحفظ نہیں ہے. کچھ سوشل سیکیورٹی کے بارے میں ان کے لیے سوچنا پڑے گا، ورنہ وہ ڈپریشن کا شکار ہو رہے ہیں. اسی طرح لوگوں کے خاص ایشو نہیں ہے. میں بولوں بڑے 370
35 से कोई मैंने देखा कि इस दौरान नहीं मांग रहा है। वो बोल रहे हैं हमारे पावर क्राइसिस ख़त्म होनी चाहिए, हमें पानी सहूलियत होनी चाहिए, हमारे लेन्स ड्रेन्स बनने चाहिए, हमारे रोड्स बनने चाहिए, हमारा एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ना चाहिए, हमारे इलाके में हेल्थ सेंटर होना चाहिए, डिग्री कॉलेज होना चाहिए। वो प्योर लोग, इसके बाहर कोई मांगता ही नहीं है कुछ। अच्छा, एक आखिरी सवाल रहेगा, कंपटीशन बड़ा तगड़ा है। नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात करें, पीडीपी की बात करें, मुख्तलिफ पार्टियों के बड़े ऐसे चेहरे सामने लाए हैं जो ख़ास इलेक्शंस में उतरे नहीं हैं। तो अशरफ साहब कश्मीरी में जवाब जानना चाहते हैं, तो कंपटीशन कितना तगड़ा हो सकता है, आपको क्या लगता है? मे बासान कशरन लुकन खास कर बह वन पन्ने कॉन्स्टिट्यूंसी लाल चौक कॉन्स्टिट्यूंसी आज लुकन बोड़ बार चैलेंज इन फर्क कर कि तजुर्बकार यम काम कर्म सियासत कर्म खदमत कर्म तिम वुचन सह हेक्या काम कर कि तमिस दिमो बे अक लट मौका किन तिम ना तजुर्बकार यमो नुक तान कॉर्पोरेट इलेक्शन तिन तिमन दिना मौका किन तजुर्बकारस दिन मौका। अच्छा, एक और सवाल रहेगा इसी बात से, आपकी बात से एक और सवाल याद आया। काफ़ी तर नए चेहरे ऐसे हैं, काफ़ी तर पीडीपी के साथ जो पिलर होते थे वो पिलर अब नहीं रहे, वो दूसरी पार्टियों में शामिल हो गए। जैसे डॉक्टर हर्षबख्श सिंह की बात करें, मुख्तलिफ लीडर्स की बात करें, तो कुछ नए चेहरों को मैंडेट दिया गया है। आपको लगता है कि ये सही फैसला था मुख्तलिफ पार्टियों का, ना कि पीडीपी का, मुख्तलिफ पार्टियों का, कि नए चेहरों को, कैंडिडेट्स को सामने लाए और उनसे जो है कैंडिडेट बनाए, उनसे इलेक्शन कंटेस्ट करवाए? देखिए, जब भी ये इलेक्शन का दौर आता है, कश्मीरी में ही बता दीजिए प्लीज। मे बासान यम सात इलेक्शन दौर तम सात पार्टी मैंडेट दिवान तथ में चॉइसेस, तो मगर उस चॉइस राय बनान, कुछ राय कह राय सही गसान, कह गलत त गसान, मगर मोन योतान ताल्लुक मे बासान अस पज वुमेन एम्पावरमेंट ये करन, अस पज ये नयन नयन चेहरन दिन, यंग जनरेशन दिन मौका दिन, मगर कह चीज़ गलत त गसान यम साथ जन पार्टी कमिटमेंट आसान या पार्टी कन्विक्शन तथनस कह सैक्रिफाइसेस गसान गसन गस। खैर, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। तो सियासत बड़ी गर्म है और सियासत जिस तरीके से चल रही है, आने वाले वक्त में कई सारे और चेहरों से नकाब उठेंगे, कई सारी चीज़ें भी बदल सकती हैं और कई सारे नए चेहरे भी सामने आ सकते हैं। फ़िलहाल के तौर पर अगर लालचौक कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करें तो बड़े ही टक्कर मानी जा रही है और आने वाले वक्त में ही फैसला होगा कि जिसको तजुर्बा है क्या उसी के हाथ में इक़्तिदार दी जाएगी या फिर जो नए चेहरे हैं उन्हें मौका दिया जाएगा। फिलहाल लोगों की खिदमत कौन करना चाहेगा या फिर कौन करता है या फिर लोग किसे चुनते हैं, देखने वाली बात होगी। दिखते रहिए द टाइपराइटर जावेद खान के साथ।